अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हकीम अहमद ख़ान, हकीम अली अहमद का बड़ा भाई। ये नुस्खा किताब थी हकीम अब्दुर्रहीम मरहूम की, जो हमारे वालिद के वालिद थे। हकीम अब्दुर्रहीम जो थे वो बम्बई के फारिगुल तहसील तबीब थे, और दिल्ली के तबीबों के साथ भी उसने हकीम अजमल के साथ काम किया था। तो हालिया में एक तबीब ने मुझे कहा कि मुझे कुव्वत बहा का कोई ऐसा नुस्खा बना कर दें जो, क्योंकि वो इस्लामाबाद का तबीब था, तो उसको इस नुस्खे की बहुत शदीद ज़रूरत थी कुव्वत बहा के लिए, और एक बार मरीज़ खाए दोबारा उसको ज़रूरत न पड़े, और हमा किस्म के मरीज़ों के लिए यकसा मुफीद हो। तो मैंने हकीम साहब को कहा कि हकीम साहब, नुस्खा तो हमारे पास हमारे दादे का दिया हुआ है, लेकिन दौर हाजिर में ये नुस्खा तो लाखों का बनेगा। तो उसने कहा कोई परवाह नहीं है। तो मैंने जो एस्टीमेट लगाई, उसने कहा मुझे तकरीबन कोई 20 लोगों की दवाई बना लें। तो मैंने अपनी मजदूरी उसमें शामिल की। वो रकम बनी टोटल 7 लाख रुपए। पंसारियों से मैंने मालूम किया। तो वो दवाई जब मैंने बना कर दी, उसमें अंबर भी 10 ग्राम थी, और कुश्ता तिला भी 10 ग्राम था। तो कुश्ता तिला तो सोना तो वैसे ही महंगा है, और तमाम चीज़ें महंगी थीं। जुंद बेदस्तर उसमें था, रेगमाई भी उसमें थी, और ज़ोफ़रान भी थी, और वो ब्रांडी शराब के अंदर बनानी थी। तो नुस्खे का जो जुमला एस्टीमेट मैंने लगाई, वही तकरीबन कोई 5 से 5.5 लाख रुपए, लेकिन 1.5 लाख रुपए मैंने उससे मजदूरी ली। इसी किताब से, जो किताब मैंने फ़ोटो कापी करवा के रखी है, क्योंकि असल किताब ज़बून हालत में है, वो जब मैंने उस हकीम साहब को 20 आदमियों की दवा बना कर दी, तो शायद वो कैप्सूलों की सूरत में मैंने उसको दवा दी। उसने 20 के बजाय 30 मरीजों को वो दवाई दी। उसने मुझे 7 लाख। तो कुछ ही वक्त के अंदर उसी हकीम ने दोबारा मुझे कहा कि मुझे ये कैप्सूल और बना कर दें। मैंने कहा अभी तो, जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है महंगाई बढ़ती जा रही है। तो मैंने क्या किया, इसमें एक रद्दोबदल ये की कि कुश्ता तिला जो था सोने का, वो मैंने बजाय इसके 20 ग्राम के, उस 10 ग्राम के मैंने 20 ग्राम कर दिया। तो 20 ग्राम कुश्ता बनाने के लिए आपको 30 ग्राम खालिद सोने का बूरा होना लाजमी है। यही चीज़ इसमें सबसे महंगी थी, और मुश्क जो इसमें पड़ती थी, उसी हकीम ने मुझे वो प्रोवाइड कर दी, क्योंकि मुश्क हमारे पास नहीं थी। तो मैंने अच्छा, पता, सॉरी, वो नुस्खा अरब शहजादे उसका इस्तेमाल करते हैं। अरब शहजादे पता नहीं, वो सब इस्लामाबाद से लेकर वो दुबई भेजता है, तो अरब शहजादे और ब्रिटिश के लोग, हाँ, वो इस्तेमाल। बरतानिया के लोग, उस हकीम की ओपीडी कोई 100 मरीजों की है। वो हफ्ते में कोई 300-400 मरीज देखता है। तो उसके पास बहुत लोग हैं जो दवाइयाँ लेता है। तो इतनी तारीफ करता है कि मैं, उसने कहा कि मैंने 2 खुराकें खाई हैं, उसकी उम्र 74 बरस है। कहता है मैं तो 74 बरस की उम्र में भी लगता है कि कोई 25-20 वर्ष का हूँ। उसी नुस्खे से मैंने एक मियाँ वाली का था सलीमुल्ला, उसकी वाइस भी मेरे पास मौजूद है। वो बड़ा परेशान था। उसको मैंने जब ये दवाई दी, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह इतनी दुआएं मुझे करता है, इतनी दुआएं करता है। कहता है कि मैं भी 25 साल का हो गया हूँ। तो वो वाइस सलीमुल्लाह की मेरे पास मौजूद है, जो उसको मैंने खिलाई थी। ज़मानी साहब, आपको हम ना अल्हम्दुलिल्लाह जी दुआओं में मैं तो याद रखता हूँ हर वक्त जी। अल्हम्दुलिल्लाह जी, आपका नुस्खा मैंने जो मंगवाया था बहुत ही अच्छा था। असल में लोग पैसों की बचत करते हैं। हमारे पास वो एक पड़ोसी है, दोस्त है, वो भी कहीं सिंध से मंगवाता है। वो 100 रुपए के कैप्सूल बेचते हैं, लेकिन वो वक्ती होंगे गालिबन। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मुझे तो आपका ना बहुत ही नुस्खा ना अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जी इंतहाई अच्छा है।
یعنی کہ ابھی تک تو الحمدللہ جی طاقت بالکل جیسا کہ آپ نے کہا تھا کہ 36 سال کی عمر میں نا وہ ایسا لگتا ہے کہ 20-25 سال. بہرحال جی اللہ پاک آپ کو خوش رکھے, اللہ آپ کو عزت دے, آپ کے بچوں میں خوشیاں دے. شکریہ. اسی طرح سے کئی مریضوں کی آڈیو میرے پاس موجود ہیں جن کو بھی میں نے دیا, اور ان کیپسولوں سے کی وجہ سے, لیکن یہ کیپسول تو ظاہر ہے ہم مریضوں کو تو نہیں دے سکتے کیونکہ اتنے مہنگی دوا کہاں سے مریضوں کو دیں گے. تو مجھ سے تو جب حکیم آرڈر کرتا ہے, اور ساتھ میں اس کو تلا بھی بنا کر دیتا ہوں, تلا اکر بھی سیاہ کھڑی جو اس کو, یہ تلا جو ہے وہ میں تو اپنے حساب سے دیتا ہوں, لیکن میرے پاس وہ کھڑی نا پیکٹ یہ کو تلا جو پیکٹ ابھی اس حکیم نے آرڈر دیا ہے تو میں نے بنا دیا ہے اس کو تلا. تقریباً یہ تلا اکر بھی سیاہ سے یہ پارکر سے بچھو دریافت کر کے میں لاتا ہوں. تو ابھی موسم آ گئی ہے اس کی, اور یہ تلا میں اس حکیم کو دیتا ہوں 5,000 روپے فی ڈبی کے حساب سے قیمت. اس تلا کی اتنی رزلٹ ہے کہ حکیم نے مجھے آرڈر کیا تو میں نے ابھی اسی وقت وہ یہ تلا بھی بنایا ہے کھڑیوٹ. اور یہ تلا لگانے سے ایک تو عضو خاص موٹا بھی ہوتا ہے, اس کی ٹیڑھاپن بھی ختم ہو جاتی ہے. یہ تلا کا اسی حکیم نے آرڈر دیا ہے. یہ میں نے تقریباً کوئی 100 بوتل بنا کے رکھی ہے, یہ میں کل اس کو روانہ کر دوں گا. اور ساتھ میں بہت سی ادویات جو ہے وہ چلی جائیں گی کیونکہ ہمارے پاس تو ہول سیل کا کاروبار ہے, جتنی بھی دوائیاں ہوتی ہیں بنتی ہیں چلی جاتی ہیں. تو یہ تو حکیم جو ہے وہ بڑے حکیم کا نسخہ تھا. تو اور اسی طرح سے کچھ لوکل لیول پہ جو یہ حکیم عرب کا جو والد مرحوم کے باپ کا نسخہ تھا, اور پھر آپ نے بھی بنایا میں نے بھی بنایا, یہ کشتہ ہڑتال ورکی والا جو کیپسول کرنٹ کے نام سے میں اس کو بیچتا ہوں. اور یہ ہمہ قسم کے جو بلاکیج ہے اس کو کھولتا ہے, بنوں کے بلاکیج کو کھولتا ہے لیکن قوت بہاؤ کو بھی بڑھاتا ہے. تو کتاب میں زیادہ تر فارسی کے الفاظ لکھے ہوئے ہیں, تو فارسی اور سندھی ملا کر, کیونکہ پرانے زمانے کی سندھی اور فارسی کیونکہ وہ لوگ زیادہ تر فارسی استعمال کرتے تھے, تو اسی وجہ سے عام لوگوں کو سمجھ سے باہر ہے یہ کتاب. تو میں یہ نسخہ بنا کر دیتا ہوں کیپسول, الحمدللہ اس کی بھی کوئی شکایت نہیں ہے. تو دور حاضر میں چیزیں مہنگی ہوتے جا رہی ہیں تو ادویات بھی مہنگی ہوتی جا رہی ہیں, لیکن یہ بہت ایک حیرت اور مجرب نسخہ ہے. اور حکیم صاحب, میں آپ میرے چھوٹے بھائی ہو, آپ کو ایک گفٹ اور کرتا ہوں. جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں جن کو پائخانہ نہیں آتا یا قبض کی شکایت رہتی ہے, ان کے لیے عمل داس کرنی ہوتا. یہ آپ کو ایک چھوٹا سا فارمولا بتاتا ہوں. یہ فارمولا بھی بہت آسان ہے, اور یہ اس کا گودا نکال کر زیتون کے تیل میں ہل کر کے دیں, اور پوری جو قبضی ہے, یہ 1 مہینے کا بچہ ہو یا 20 مہینے کا ہو یا 3 سال کا ہو, یہ قبض کشا بچوں کے لیے اکثیر آب حیات ہے. یہ بھی میں زیادہ تر 2-2 کلو بنا کر اسی حکیم کو یہ گودے نکال کر بیچ دیتا ہوں, وہ پھر وہ آگے اپنی مرضی سے چلاتے ہیں.